मुस्तफ़ा कमाल साबिक मेयर कराची एमक्यूएम की नुमाइंदगी करते हुए उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस जारी है। उन्होंने कहा कि कराची के अंदर जितनी बोरीबंद लाशें निकली हैं वो उन सियासी जमातों के लोगों ने फेंकी हैं जो एमक्यूएम के ऊपर इल्ज़ाम लगा रहे हैं। उन्होंने लश्करी रसानी के बयानात का भी सख्ती से नोटिस लिया और ये कहा कि ये बलोच रहनुमा जो हैं इनको वो वाक़यात क्यों नज़र नहीं आते जिसके अंदर बसों में से लोगों को निकाल कर जलाया गया और जिसके अंदर जवानों के सर काट कर उनकी वीडियोस बनाई गई। संगीन तरीन इल्ज़ामात जो हैं डिटेल्ड जवाब की सूरत में अपनी तरफ से दे रहे हैं। कम बैक टू द मेन पॉइंट जो मैं रेज करता हूँ बार बार, ये इसके तो नुकात चलते रहेंगे, इसका तज्जिया होता रहेगा। फंडामेंटल सवाल ये है कि मुल्क के अंदर इसकी इकोनॉमी इससे मुतासर हो रही है, मुल्क का इमेज इससे मुतासर हो रहा है, मुल्क की इंटेग्रिटी, और आप सितम ज़रीफी देखिए आज यौम दिफा भी है, आज यौम दिफा भी है, चलिए उसको भी छोड़। तमाम मुल्क एक भंवर के अंदर फंसा हुआ एंड मरकज हैज नो पोजीशन इट। माजरत के साथ अब मुझे आपसे सवाल असर में गया, ये तमहीद थी, आपकी पार्टी की भी कल कोई मीटिंग हुई है, ये परसों हुई है, शायद कल हुई है, आज के अखबार में खबर लगी है कि आपने मिर्जा साहब के बयानात पर लाएमल मुरत्तब करना है। देखिए, पहली बात जो आपने पहली बात की है वो बड़ी अहम है, दूसरी बात भी अहम है और दूसरी बात का मैं जवाब दूंगा। देखिए, दुनिया के अंदर अगर आपने मिसालें कायम करनी है तो मैं पुरानी मिसालों पे नहीं जाता, इसलिए मैं नई नई मिसालें देता हूँ। अभी लंदन के अंदर क्या हुआ है, यानी यूके के अंदर जो तकरीबन 1500 के करीब लोगों को उन्होंने आइडेंटिफाई कर लिया जो हंगामों के अंदर शामिल थे, आइडेंटिफाई कर लिया। रात 3 बजे तक यानी सुबह सहरी तक अदालतें लगी और उन अदालतों ने उनके फैसले किए। आज मुझे बताएं, क्या यही फैसले इस मुल्क के अंदर अगर कराची के अंदर होते या लाहौर के अंदर ये कत्ल गारत हुई होती या खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हुई होती या बलूचिस्तान कोयटे के अंदर जो जारी हो सारी है, अगर इसके फैसले हो गए होते तो आज ये खून खराबा होता? ये मेरा एक सवाल है। ठीक है। और दूसरा जो पार्टी मौक़िफ़ है, पार्टी मौक़िफ़ पहले दिन यही था कि जो संगीन इल्ज़ामात लगाए गए हैं, जैसे अभी आपने कहा कि पार्टी को कहा कि आपको भी इसमें अपना रोल अदा करना है, यानी हुकूमत को भी, कि वो बताए किसके साथ है, यानी या तो उनको रद्द करें या एमक्यूएम को कहे कि वो गलत है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने इसका फैसला ये कहा कि ये संगीन इल्ज़ामात अदालत के अंदर ये बहुत संगीन है, ये मुल्क की सालमियत से रिलेटेड है, ये किसी के 2 अरब या 4 अरब रुपए से रिलेटेड चीजें नहीं है, ये इस मुल्क की सालमियत से रिलेटेड है। इसके फैसले अदालत के अंदर फौरी होने चाहिए। अच्छा चांडी साहब, इसको जरा किसी और ज़ाविये से सवाल मैं करता हूं। ये तमाम तनाज़ा जो है इसको आप एक फिक्रे के अंदर बयान कर रहे हैं, कौन किसको मार रहा है? आप ही का सवाल है, कौन किसको मार रहा है कराची में? आपके चीफ मिनिस्टर हैं, आपकी माशाल्लाह स्टेबल हुकूमत है वहां पर, मिर्जा साहब जिन्होंने इल्ज़ामात लगाए वो होम मिनिस्टर हैं, रहे हैं, अभी होम मिनिस्टर आपके बड़े अच्छे तगड़े मेन स्ट्रीम के हैं वसान साहब, प्रेसिडेंट साहब का बड़ा होल्ड है, प्राइम मिनिस्टर साहब का बड़ा होल्ड है। गुजारिश करने का मकसद ये है कि इसका अगर आप इंतजामी तौर पे सादा सा जवाब दे देते कौन किसको मार रहा है तो ये मामला तो ना हो रहा होता। देखिए तलत भाई, उसका जवाब नहीं है हमारे पास। देखिए कौन किसको मार, तलत भाई बताए, सुने, हमने तो वाज़ेह कर दिया, मैं ही आपकी महफिलों में कई बार इधर जा चुका हूं कि पहले लातलुकी करते, मकतूल हो जाते, शहीद हो जाते तो कौन कौन आकर कहता है कि हमारे, ये सादा सा मैं तो कह देता हूं, लेकिन अभी आप जो सवाल पूछ रहे हैं इतने सादा सवाल नहीं है। बज़ाहिर ये बड़ी छोटा सा जुमला है, कौन किसको मार रहा है, सारी दुनिया जानती है, लेकिन ये इतना इसका जवाब सादा नहीं आपको मिलेगा। कुछ मसाइल, कुछ नफरतें, कुछ मफादात की जंग इतनी सरायत करके जाती है हमारे मुल्क के जड़ों में, जो आम हुकूमत या कोई भी हुकूमत हो फोल्डर पर नहीं कर सकती। मैं आपका नाम बताता हूँ छोटी सी, अब आपके सामने क्या बैठ के चीज़ें बताऊँगा। दुनिया के कई मुल्कों में ऐसा हुआ है, वज़ीर आज़म को अगवा कर दिया गया, एक जमात ने अगवा किया, उस मुल्क की एक टेररिस्ट तंजीम ने किया और फौरी तौर पर नहीं उसका हल ढूंढा, फिर रियासती हल भी था, अब हम उस हल के पीछे खड़े हो गए थे। यहाँ नहीं है, या कुछ भी करते मीडिया का टोटल रोल तब्दील हो जाता है। फिर श्रीलंका में हुआ है, जितनी दहशतगर्दी श्रीलंका में हुई है तलत भाई शायद ही किसी मुल्क में हो। सियासी हुकूमत, सियासतदान बगैर किसी फर्क के और नफरतों के उस हल को तलाश करते रहे, रियासत अपना अमल जारी सारी रखती रही। आखिर में फिर क्या हुआ? हल हो गया है, क्या होगा? मार के अब है, देखिए, अब देखिए ना, रियासत के दोनों, अब दोनों बातें करोगे ना नहीं होगा।
ایک نقصان مفاہمت تو کر لی نا آپ نے، مفاہمت چلائیں نہیں، وہ چل بھی رہی ہے اور ریاست کو اگر ایم کیو ایم کے اوپر لگنے والے الزامات درست ہیں تو انتظامی طور پر ثابت کریں، اگر غلط ہیں تو مرزا صاحب کی زبان اور ہاتھ پکڑیں. تو یہ تو آپ الگ بات کریں. آپ جب مجھ سے حل پوچھتے ہیں تو میں کہتا ہوں کہ ریاست کو یہ کرنا چاہیے. کون کس کو مار رہا ہے؟ سندھ کی حکومت کے پاس کیا جواب ہے اس کا؟ کس کا؟ کون کس کو مار رہا ہے؟ ہم سمجھتے ہیں پاکستان کے لوگ ہیں، پاکستان کے نام پہ پاکستانی لوگوں کو مار رہے ہیں، سندھ کے بیٹے مر رہے ہیں. ہم تو اس کی کرتے ہیں پڑھے لکھے. آپ نے یہ کیا بات کی؟ پاکستان کے لوگ جو ہیں، پاکستان کے لوگ جو ہیں، پاکستان کے نام آپ کیا کہیں گے؟ کسی جماعت کا نام لوں؟ میرے پاس کچھ نہیں. انتظام ارے مارنے والے کا کوئی جماعت تھوڑی. تو ہم ایکشن اٹھا رہے ہیں. ہم تینوں چاروں جماعت کے لوگ پکڑے جا رہے ہیں. پیپلز پارٹی کے لوگ بھی ان لوگوں نے پکڑے ہیں، اے ایم پی کے بھی پکڑے، ایم کی بھی پکڑے جا رہے ہیں. اور ریاست کیا کر سکتی ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ یہاں پہ ہم جو بیٹھے ہوئے ہیں، چانڈیو صاحب ماشاءاللہ موسٹ سینئر سیزنڈ پارلیمنٹیرین ہے، ہمیں حل ضرور دینا چاہیے اور سچی بات کہنی چاہیے. جب تک ہم سچ نہیں کہیں گے اس ملک کے مسائل، گھر کا مسئلہ حل نہیں ہوتا یار، پورے ملک کا مسئلہ کیسے حل ہوگا؟ آپ گھر میں جھوٹ بولیں تو آپ کا گھر تباہ ہو جاتا ہے. تو پورے کا پورا گھر ہمارا پاکستان ہے، تو اس میں ہم اس طریقے سے اگر بیہیو کریں گے تو مسائل حل نہیں ہوں گے. پہلی بات یہ ہے کہ کراچی کی انتظامیہ پچھلے کئی سالوں سے غیر جانبدار نہیں ہے. انتظامیہ کو ہم آج بھی کہتے ہیں ایڈمنسٹریشن کو آپ فری ہینڈ دیں، پولیس کو فری ہینڈ دیں، رینجرز کو فری ہینڈ دیں. کوئی پارٹی ہو، نون ہو، دال ہو، کاف ہو، پیپلز پارٹی ہو، کوئی بھی ہو، کسی کا شخص ہو، وہ ملکی سالمیت سے کھیل رہا ہے، وہ گرپ میں آنا چاہیے، وہ گرفتار ہونا چاہیے، اس کو سزا ملنا چاہیے اور عدالتوں کے اندر فیصلے ہونے چاہیے. رینجرز کے ڈی جی نے یہی بات کی ہے کہ پولیس کے اختیار اگر ہمارے پاس مسلسل رہیں تو ہم کر سکتے ہیں. ایک بات تو یہ ہو گئی. اب دوسرے سوال سے پوچھوں، یہ جواب دیتا جائے، یہ جواب دیتے جائے. آپ کہتے ہیں، ایک سیکنڈ، آپ کے لیے کر رہا ہوں تاکہ آپ جواب دے سکیں. میں آپ سے پوچھتا ہوں، آپ مکمل فوج کو عوام کے مد مقابل کراچی میں لایا آپریشن میں، پھر مسئلہ حل ہو گیا، اب پھر اس کے بعد کوئی نہیں ہوا. آپ بتائیں اگر حل یہی ہے تو. اب میں تو فوج کی تو بات ہی نہیں کر رہا. نہیں فوج نہیں، انتظامیہ کی بات کر رہا ہوں. رینجرز کی بات. ٹھیک ہے، میں تو کہتا ہوں فوج حل نہیں ہے. اگر ہم لائے تھے یا کوئی اور لایا تھا، میری بات سن لینا، میں جواب دیتا ہوں. میں جواب دے دیتا ہوں. اللہ نے ضرورت دی ہوئی ہے. ہم لائے تھے، کوئی اور لایا تھا. اس مسئلے کا حل نہیں ہے. اگر آپ آئینی طور کے اوپر اگر آپ کسی طریقے پہ بلاتے ہیں تو ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ اس کا حل یہ ہے کہ پہلا سٹیپ تو اختیار کریں. پہلا سٹیپ یہ اختیار کریں کہ آئی جی جو ہے وہ ایک ایسا شخص لگائیں جو غیر جانبدار ہو، جو کسی پارٹی سے تعلق نہ رکھتا ہو. آپ وہاں کا ڈی آئی جی ایسا لگائیں جو کسی پارٹی، ایس ایچ او ایسا لگائیں جس کا کسی ایم این اے سے تعلق نہ ہو. میں تو آپ کو انتظامیہ کی بات کر رہا ہوں، سندھ انتظامیہ کی بات کر رہا ہوں. یہ نہیں کہہ رہا کہ یہ بلوچستان سے اٹھا کے آپ وہاں لے جائیں. دوسری بڑی اہم بات ہے، بڑی امپورٹنٹ بات ہے. آپ یہ کہتے ہیں پاکستانی کو مار رہے ہیں. اب کس کی بات پہ میں یقین کروں؟ جتنی سٹیٹمنٹس یہاں وزارت داخلہ سے آتی ہیں نیشنل اسمبلی کے اندر یا میڈیا کے اندر، آپ نے بھی سنا ہوگا جی غیر ملکی ہاتھ ہیں. آج ان کے بلوچستان کے تمام، دیکھیں نا، میں بولوں تو میں مسلم لیگ نون سے تعلق ہے، یہ کہیں گے یہ تو مخالفت میں بات کر رہے ہیں. اگر لشکری رئیسانی بات کرے گا تو وہ، اگر یوسف تالپور بات کرے گا، اگر وہیں پہ بات کرے گا اپنا ذوالفقار مرزا جو آج ہی پیپلز پارٹی سے گئے ہیں نا، وہ گئے ہیں یا نہیں گئے، وہ بھی سوالیہ نشان ہے. میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اگر آپ کی وزارت داخلہ چیخ کے کہہ رہی ہے کہ غیر ملکی ہاتھ ہے، تو وہ کون سا غیر ملکی ہاتھ ہے جو پارلیمنٹیرین کو نہیں معلوم؟ نہ آپ کو معلوم ہے، نہ مجھے معلوم ہے.